नाज़रीन, आपको चौधरी शफकत साहब का ये जो अपने घर के पास ये खेत है, इसमें गंदम की फसल है और ये तो अब पकने के करीब है। तो खेत में एक मशीन मैंने देखी है, तो इस मशीन के बारे में उनसे पूछते हैं कि ये मशीन इसका क्या काम है और ये कितनी कीमती है, और इसके बारे में आप बताएं जनाब चौधरी शफकत साहब। नाजरीन, मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे जो फार्मर हैं वो स्मॉल स्केल फार्मर हैं और हम उनके लिए ऐसी मशीनरी डिमॉन्स्ट्रेट करते हैं जिससे वो बेहतरीन अंदाज में अपनी ज़रूरी सरगर्मियाँ सर अंजाम दे सकें। ये जो मशीन आप देख रहे हैं ये बेसिकली एक टिलर है, तो इससे हम ज़मीन तैयार करते हैं। जिस तरह ये आप देख रहे हैं, इस तरह छोटे छोटे जो हैं वो खेत हैं वो ज़मींदार अपने तैयार कर सकते हैं। तो ये 15 हॉर्स पावर की मशीन है। इसके साथ 10 मुख्तलिफ़ किस्म की अटैचमेंट लग जाती हैं। हमारे पास इस वक्त 3-4 किस्म की अटैचमेंट मौजूद हैं। इसका ये जो गोडी करने वाली मशीन है, इसके साथ गंदम का रैपर लगता है, वाटर पंप लगता है, रोटावेटर लगता है। इसके अलावा इसके साथ राजा हाल लगती है क्यारे वगैरह बनाने के लिए। तो इस तरह जो ज़मींदार हैं वो उनके लिए ये एक बहुत अच्छी और मुनाफे बख्श मशीन है। इससे वो मुख्तलिफ़ किस्म की जो है ज़रूरी सरगर्मियों से अंजाम दे सकते हैं। अभी आप देखें, ये हमारे पास जो बीज के लिए गंदम लगी हुई है, ये 3 मुख्तलिफ़ किस्म की गंदम जो है वो बीज के लिए हमने तैयार कर रहे हैं। जबकि ये गंदम हमारे पास हम एक ट्रायल कर रहे थे कि अगर हम अक्टूबर में लगा लें तो उस गंदम का क्या फ़ायदा हो जाएगा, हमें बीमारियों से किस तरह बचेगी। तो ये गंदम आप देख रहे हैं बिल्कुल तैयार है, लेकिन अक्टूबर में लगने की वजह से इसका जो स्पाइक का साइज़ है, ये जो सिट्टे का साइज़ है, ये बहुत छोटा रह गया है। इसलिए हम रिकमेंड नहीं करेंगे कि अक्टूबर में ज़मींदार इसको काश्त करें। जबकि जो हमने नवंबर में काश्त की वो उसका जो स्पाइक साइज़ है वो बहुत ज़्यादा बेहतर आया है। और जो लोग चारे के लिए गंदम काश्त करते हैं वो अक्टूबर में काश्त कर लें। इसके साथ वो आप देख सकते हैं ये हमारे पास बरसीम लगा हुआ है, तो बरसीम का चारा भी जो है वो काश्त कर सकते हैं। बरसीम के खेत की सैर करवाते हैं, हाँ। तो ये भी बहुत अच्छा चारा है। बेसिकली तो डॉक्टर साहब ने यहाँ अपने खेत में ये बरसीम की फसल काश्त की है और माशाल्लाह ये बहुत अच्छी पैदावार है। इसके बारे में पूछते हैं कि क्या ज़मींदारों को इसके हवाले से क्या मशवरा देंगे। नाजरीन, ये आप देख रहे हैं इस वक्त चारा ज़मींदार जो हमारे पास इस मॉडल फार्म में आते हैं विज़िट करने के लिए, हम कोशिश करते हैं कि मॉडल फार्म में उनको ज़रूरियात ज़िंदगी की तकरीबन तमाम जो ज़रूरी सरगर्मियाँ हैं वो यहाँ पे उनको दिखाई जाएँ और उनके जो मसाइल हैं उनके हाल उनको बताए जाएँ। तो इसी वाले से हम जो है वो एक चारे का यहाँ पे नुमाइशी प्लाट लगाया हुआ है। आप देख रहे हैं बरसीम ये तीसरी बार कटाई के लिए तैयार है। हम 2 बार इसको पहले काट चुके हैं और अभी ये तीसरी बार जो है वो बरसीम चारे के लिए कटाई के लिए तैयार है। तो हमारे इलाके के जितने भी ज़मींदार यहाँ पे इसको विज़िट कर रहे हैं उन्होंने इस चीज़ को बहुत जल्दी अडॉप्ट किया है और इसको बहुत जो है वो लाइफ स्टॉक के लिए एक नागज़ीर चीज़ उसको जाना है। और इस वक्त हम इसके अलावा मुख्तलिफ़ जो हमारे जो ज़मींदार जिन्होंने अडॉप्ट किया है उनको वो तकरीबन 20-25 कनाल पे वो बरसीम हमने लगवाया है ताकि वो भी अपने जानवरों के लिए चारा तैयार करें। नाजरीन, मुझे आज यहाँ पर आई मैं आकर चौधरी मोहम्मद शफकत साहब असिस्टेंट डायरेक्टर महकमा ज़राअत तहसील नकियाल ज़िला कोटली आज़ाद कश्मीर का ज़री फॉर्म देखकर बहुत खुशी हुई कि वो ना कि सिर्फ एक अफीसर है बल्कि ये एक बहुत अच्छे कामयाब ज़मींदार भी हैं, किसान भी हैं। और फिर मुझे इस बात पर खुशी है और मैं नाजरीन को इस हवाले से ये मालूमात बताना चाहता हूँ इस अपने सलार न्यूज़ चैनल के ज़रिए कि इनकी खिदमत से फ़ायदा हासिल करें। चौधरी शफकत साहब चकसवारी में भी 2 साल रहे हैं बतौर ज़राअत अफीसर, वहाँ भी उनकी कारकर्दगी मिसाली थी। और जब से ये प्रमोट होकर यहाँ नकियाल में तैनात हुए बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर, इससे कबल उन्होंने जापान जाकर एक कोर्स भी किया है। तो इस हवाले से उनसे पूछते हैं कि जापान की जाकर वहाँ ज़राअत को कैसे पाया और उनका वहाँ का जो तजर्बा वो शेयर करें। और फिर मैं ये कहूँगा आज़ाद कश्मीर के किसानों और ज़मींदारों से बिलखुसूस हो और फिर कोटली के लोगों से कि इनकी खिदमत से फ़ायदा उठाएं और ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हासिल करने के लिए उनकी जो तकनीकी मामनत है महकमा ज़राअत के वो भी हासिल करें और किसान और ज़मींदार जो महकमा ज़राअत से रब्ता करें। बिलखुसूस चौधरी मोहम्मद शफकत साहब असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तहसील नकियाल ज़िला कोटली जो है उनकी इस हवाले से खिदमत हासिल करें। तो मैं चौधरी शफकत साहब से उनके जापान का जो दौरा किया है हुकूमत आज़ाद कश्मीर की तरफ से जो उन्होंने कोर्स किया है
وہ کورس کون سا کورس تھا اور پھر اس کورس کا انہیں کیا فائدہ ہوا اور پھر آزاد کشمیر کی حکومت کو اور بالخصوص محکمہ زراعت کو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ جناب بسمل صاحب، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ہمارا جاپان کا ٹریننگ تھی، اس کے لیے میں گورنمنٹ آف آزاد جموں اینڈ کشمیر اور بالخصوص ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر کا انتہائی شکر گزار ہوں، جنہوں نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں اپنی اسکل کو ڈیولپ کر سکوں۔ تو جاپان میں جو ہماری ٹریننگ تھی وہ ٹریننگ سبزیات کی کاشت کے حوالے سے تھی کہ جن لوگوں کی زمین، جن لوگوں کے پاس بہت کم زمین ہوتی ہے، وہ کس طرح ایک منافع بخش جو ہے وہ فصل یا سبزیاں کاشت کر سکتے ہیں۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت آزاد کشمیر میں سبزیات کی کاشت کا ایک بڑا سکوپ ہے، اور ہمارے جو زمیندار ہیں ان کے پاس جو زمین ہے وہ بہت تھوڑی مقدار میں ہوتی ہے۔ تو ان کے لیے ہمارے پاس ایک مربوط جو ہے وہ پلان ہے، بالخصوص جو ہمارا ایگریکلچر ونگ ڈسٹرکٹ کوٹلی کا ہے۔ تو ہمارے ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب اس پہ بڑی فوکس کر رہے ہیں کہ ان کو اپنے زمینداروں کو جو ہے وہ سبزیات کی کاشت کے حوالے سے پروموٹ کریں۔ تو ہم مختلف جو ہیں وہ نمائشی پلاٹ کے ذریعے، مختلف قسم کی ٹریننگز کے ذریعے اور اس طرح کی ایکٹیویٹی ڈیمانسٹریشن کے لیے ہم یونین کونسل لیول پہ جو ہے وہ نمائشی پلاٹ لگوا رہے ہیں، اور زمینداروں کی معاونت کے لیے ہائیلی اسکلفل جو ہے اسٹاف ہمارا موجود ہے۔ تو شوکت صاحب، اس حوالے سے مجھے یاد آ رہی ہے کہ آ رہا ہے کہ آپ کے 2 پروگرام جو ہے یہ سبزیات کے حوالے سے، ایک تو ہے کچن گارڈننگ پروگرام جو حکومت آزاد کشمیر، دوسرا محکمہ زراعت کا ہے کہ سبزیات اگائیں، تندرستی پائیں اور اپنے آپ کو صحت مند بنائیں۔ یہ پروگرام میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کامیاب پروگرام ہے، اور آپ نے ان پروگراموں کے حوالے سے آپ کی شاندار خدمات بالخصوص چک سواری میں، تو میں نے دیکھا ہے کہ آپ اسکولوں میں گئے ہیں، وہاں بچیوں کو آپ نے اس حوالے سے تربیت دی، اور آج میں دیکھتا ہوں کہ ان علاقوں میں جو کالج کی بچے ہیں وہ ان اپنے گھروں میں یا گھروں کے کھیتوں میں وہ 5 مرلے کی جو یہ سبزیات کاشت کی ہے، تو وہ بڑا کامیاب تجربہ ہے۔ تو کیا کولڈی میں بھی اس طرح کا کوئی تجربہ آپ نے کیا ہے؟ جی بالکل، جو کچن گارڈننگ کی اسکیم تھی وہ ڈپارٹمنٹ آف آزاد جموں اینڈ کشمیر کی تھی، اور پورے آزاد کشمیر میں بلا تخصیص جو ہے وہ جاری ہے اور جاری تھی۔ اس وقت بھی ہم مختلف جو ہے وہ یونین کونسل، بالخصوص تحصیل جو ہماری ڈسٹرکٹ کوٹلی میں ہیں، ان میں یہ ٹریننگ کروا رہے ہیں، اور زمینداروں کو بالخصوص جو لوکل کمیونٹی کے خواتین ہیں اور اسکول کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، اور ان کو کچن گارڈننگ کی طرف مائل کر رہے ہیں۔ اور کچن گارڈننگ یا سبزیات کی کاشت، جس طرح آپ نے بات کی ہے کہ صحت مند زندگی کے لیے صحت مند اور صاف ستھری سبزیات جو ہیں وہ انتہائی جو جز ہیں، لازمی جز ہیں۔ اگر ہم اچھی سبزیاں کھائیں گے تو ڈیفینیٹلی ہماری صحت اچھی ہوگی۔ تو ہم ڈیمونسٹریٹ کرتے ہیں لوگوں کو، ہم ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں آپ کی چینل کی وساطت سے کہ وہ اپنے کچن گارڈننگ کے لیے اپنے سبزیات خود تیار کریں۔ اس سے ایکسرسائز ہوگی، ان کی صحت بہتر ہوگی اور ان کے بجٹ پہ بھی اثر ہوگا۔ میں چودھری شفقت صاحب، اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت تحصیل نکیال ضلع کوٹلی، آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ٹائم دیا، بڑے مفید مشورے دیا، اور میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اس چینل کے ذریعے یہ آپ کی جو گفتگو ہے، یہ خصوصی گفتگو، اس کو ناظرین تک پہنچائیں اور وہ زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ حاصل کریں، اور وہ سبزیاں اگائیں، فصلیں اگائیں، اور آزاد کشمیر زراعت کے فروغ کے لیے یہ آپ کی جو شاندار خدمات ہیں یہ روشن ہیں اور بڑی قابل ستائش ہیں، تو لوگ اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے۔ میں لوگوں سے ایک بار پھر اپیل کروں گا کہ چودھری شفقت صاحب کی جو بطور اسسٹنٹ ڈائریکٹر خدمات ہیں ان سے وہ استفادہ حاصل کریں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ خدا حافظ۔